इस वक्त मैं गुल प्लाजा इमारत के बाहर ही मौजूद। अच्छा, चौथा दिन जो है वो आज दाखिल हो गया है, लेकिन इस वक्त भी आप सूरत हाल देखें इस तपिश की कि इस वक्त भी इस इमारत से आप देख रहे हैं कि धुएं उठ रहे हैं। हालांकि कूलिंग का अमल जो है वो शुरू हुए भी आज दूसरा दिन शुरू हो गया है, लेकिन उसके बावजूद रेस्क्यू एहलकार जब ये ऑपरेशन कर रहे हैं, सर्च और रेस्क्यू ऑपरेशन कर रहे हैं, तो कहीं से धुआं उठता है तो कहीं से जो है वो अचानक से शोले भड़क उठते हैं। उन्हें मुश्किलात का भी सामना करना पड़ा है, क्योंकि जैसे ही आग लगी थी उसके आधे घंटे बाद ही जितने भी जो कनेक्शंस थे उसे के इलेक्ट्रिक ने बिजली के कनेक्शंस को मुनक़ता कर दिया था, ताकि कोई बड़ा मज़ीद हादसा जो है वो रोनुमा ना हो। यही वजह है कि जितने भी रेस्क्यू एहलकार हैं अब वो टॉर्च की मदद से जो है वो ऑपरेशन करने पर मजबूर हैं। अच्छा, यहाँ पर हमने एक और चीज़ भी देखी, चूँकि मलबे तले जो है वो सारी बॉडीज़ हैं, इसलिए रेस्क्यू एहलकार जब बॉडीज़ निकालते हैं तो उनमें होता ये है कि कुछ पार्ट्स तो हाथ में आ रहे हैं, लेकिन कुछ पार्ट्स उसी मलबे तले रह जाते हैं, जिसकी वजह से जो लवाहिकीन हैं उन्हें जो है वो बड़ी ही तकलीफ से गुजरना पड़ा है। वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा गम से इस वक्त गुजर रहे हैं, लेकिन जो मनाज़र देखने को मिल रहे हैं वो उससे भी ज़्यादा तकलीफ दे हैं, जो कि मैं समझती हूँ कि दुश्मन भी ना देखे। इसके साथ ही अब तक हलाकतों की जो तादाद है वो 28 हो चुकी है, उनमें से कुछ की शनाख्त अब तक नहीं हो पाई, क्योंकि जो बॉडीज़ की हालत है वो जलकर इस कदर बुरी हो चुकी हैं, और कुछ के तो आज़ा हैं जिन्हें बाकायदा जो है वो डीएनए उसका सैंपल लिया जाएगा। उसके बाद अच्छा, डीएनए सैंपल में भी कुछ वक्त लगता है, अचानक से जो है उसका रिज़ल्ट नहीं आ जाता। डॉक्टर सुमैया से हमारी बात हुई थी, जो कि पुलिस सर्जन है। उन्होंने कहा कि जब हम डीएनए लेते हैं तो उसका रिज़ल्ट आने में कुछ दिन लग जाते हैं, बल्कि कुछ घंटे नहीं लगते, कुछ दिन बाद उसका नतीजा आएगा। उसके बाद ही जो है हम ये लाश शनाख्त कर पाएंगे और उनके वर्सा के हवाले जो है वो कर देंगे। चूँकि वर्सा भी जो है वो अब उनका सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है, 4 दिन गुजर चुके हैं। वो भी ये चाह रहे हैं कि जल्द से जल्द अगर उनका प्यारा भले लाश ही मिल जाए लेकिन कुछ तो मिले। लेकिन जाहिर सी बात है अब ये भी मजबूर है कि जब तक शनाख्त नहीं हो जाती लाश ऐसे कैसे वर्सा के हवाले कर दी जाए। ये कंफर्म कीजिए कि अब तक कितनी डेड बॉडीज मौसूल हुई हैं और कितनी डेड बॉडीज वर्सा के हवाले कर दी गई हैं? जी देखिए, अब तक जो लाशें हैं वो 28 लाशें जो हैं वो निकाली जा चुकी हैं। इसके साथ ही जिसमें से एक डेड बॉडी जो है उसकी तो नमाज जनाजा भी अदा कर दी जा चुकी है। वो एक ताजर की थी जो कि गार्डन के रिहायशी थे, उनकी नमाज जनाजा अदा की जा चुकी है। जबकि एक फायर फाइटर थे जिनका नाम फुरकान था, वो सुपुर्द खाक किए जा चुके हैं, जबकि उनकी फैमिली से हमारी गुफ्तगू भी हुई। इसके अलावा भी तकरीबन जो है 5 के करीब लोग थे जिन्हें जो है वो लाशें सुपुर्द खाक उनकी डेड बॉडीज़ की जा चुकी हैं। इसके साथ ही मज़ीद अब बहुत सारी बॉडीज़ ऐसे हैं जिनकी शनाख्त नहीं हो पा रही। तकरीबन 7 से 8 के करीब डेड बॉडीज़ ऐसी हैं जिनकी शनाख्त जो नाकाबिले शनाख्त है। लेकिन इसके साथ ही इस वक्त भी अगर मैं गुमशुदा लोगों की बात करूं तो वो उनका फिगर 70 से ज़ायद का हो गया है। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है वो लोगों की तादाद बढ़ रही है, उनके प्यारे आ रहे हैं। यहाँ पर कंप्लेंट सेल बाकायदा हुकूमत की जानिब से बनाया गया है कि अगर किसी का प्यारा गुम हो चुका है तो वो यहाँ पर आकर कंप्लेन करे। वो डिप्टी कमिश्नर जो खुद उसकी सरबराही कर रहे हैं वो यहाँ पर सेल पे बैठते हैं और कंप्लेन बाकायदा दर्ज की जा रही है। इसके अलावा मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब जो खुद कल यहाँ पर मौजूद थे और इस ऑपरेशन की निगरानी कर रहे थे। कल मशीनरी, हैवी मशीनरी लाई गई। अच्छा, यहाँ पर मैं एक आपको बड़ी अहम बात बताऊँ कि जहाँ पर जिक्र किया जा रहा था कि यहाँ पर एक मस्जिद कायम है, वहाँ लोग फंसे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। रेस्क्यू एहलकार वहाँ जब पहुँचे उन्होंने वीडियो बना के दिखाई, और ये एक अल्लाह का मौजज़ा है कि सुभान अल्लाह, वहाँ सब कुछ जल चुका, लेकिन एक कुरान मजीद का रैक था, वहाँ पर एक आग का जो एक होता है ना चिंगारी भी नहीं लगी। कुरान पाक, तमाम के तमाम कुरान पाक बिल्कुल अपनी असली हालत में है, बिल्कुल महफूज हैं। तमाम कुरान पाक को जो है वो लेकर बाहर आ गए हैं। वो वीडियो जब हमने देखी तो ऑब्वियसली वो एक मौजज़ा था अल्लाह का कि उन्होंने हिफाजत की, और बाकी मज़ीद सर्च ऑपरेशन जो है वो जारी है।
مزید جو گمشدہ لوگ ہیں جو کہ 70 سے زائد بتائے جا رہے ہیں وہ ان کو سرچ کیا جا رہا ہے، جبکہ ڈی آئی جی ساؤتھ کے مطابق ان کی جو آخری لوکیشن تھی وہ گل پلازہ ہی کی بتائی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی جو ہیوی مشینری جو رات کو منگوائی گئی اس کی مدد سے جو چھت پر موجود گاڑیاں تھیں انہیں نیچے اتار لیا گیا ہے۔ زمزم، آپ اس وقت جائے حادثہ پر موجود ہیں، مجھے یہ کنفرم کر سکتی ہیں کہ کتنے فیصد ملبہ ہٹا لیا گیا ہے؟ دیکھیں، آپ جو کہہ رہے ہیں کہ کتنے فیصد ملبہ ہٹایا گیا ہے، اس وقت ہم ایز سچ آپ کو کچھ نہیں بتا سکتے، لیکن جو ہماری بات ہوئی ہے ریسکیو اداروں سے، ریسکیو اہلکاروں سے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کام کو مزید 3 دن لگ سکتے ہیں، کیونکہ ہیٹ، ایک تو ٹیمپریچر بہت زیادہ ہے اس عمارت کے اندر، دوسرا یہ کہ یہ اتنا ایزی نہیں ہے، شاید ملبہ ہٹانے میں اتنا ٹائم نہ لگتا، لیکن جو اس وقت عمارت کی حالت ہے وہ بہت ہی زیادہ خستہ حال ہے۔ کسی بھی وقت یہ ایک لاپرواہی کی وجہ سے یہ پوری کی پوری عمارت جو کھڑی ہوئی ہے پیچھے، جو بچی کچی ہے، وہ پوری زمین بوس ہو سکتی ہے۔ اور جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ اس کا جو بیک سائڈ ہے، اگبی حصہ ہے، وہ تو آلریڈی زمین بوس ہو چکا ہے۔ جو فرنٹ کا حصہ ہے وہ بھی کسی بھی وقت ایک لاپرواہی کی وجہ سے گر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بڑا محتاط انداز میں رہتے ہوئے یہ ریسکیو آپریشن آہستہ آہستہ کرنا پڑ رہا ہے۔ جہاں پر 1 دن میں کام ہوتا تھا وہاں 3 دن جو ہے وہ لگ رہے ہیں۔ جو ہیوی مشینری سے جو ملبہ ہٹانا تھا اب وہ آہستہ آہستہ کر کے ملبہ ہٹایا جا رہا ہے، کیونکہ اگر ہیوی مشینری کا استعمال زیادہ کیا گیا تو وہ جو چھت جس میں کریکس پڑے ہوئے ہیں، وہ جو دیوار جس میں کریکس پڑے ہوئے ہیں، وہ ریسکیو اہلکاروں کے اوپر بھی گر سکتی ہے۔ اس لیے حفاظتی اقدامات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی ریسکیو آپریشن سر انجام دیا جا رہا ہے۔ دیکھیں، آپ جو کہہ رہے ہیں کہ کتنے فیصد ملبہ ہٹایا گیا ہے، اس وقت ہم ایز سچ آپ کو کچھ نہیں بتا سکتے، لیکن جو ہماری بات ہوئی ہے ریسکیو اداروں سے، ریسکیو اہلکاروں سے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کام کو مزید 3 دن لگ سکتے ہیں، کیونکہ ہیٹ، ایک تو ٹیمپریچر بہت زیادہ ہے اس عمارت کے اندر، دوسرا یہ کہ یہ اتنا ایزی نہیں ہے، شاید ملبہ ہٹانے میں اتنا ٹائم نہ لگتا، لیکن جو اس وقت عمارت کی حالت ہے وہ بہت ہی زیادہ خستہ حال ہے۔ کسی بھی وقت یہ ایک لاپرواہی کی وجہ سے یہ پوری کی پوری عمارت جو کھڑی ہوئی ہے پیچھے، جو بچی کچی ہے، وہ پوری زمین بوس ہو سکتی ہے۔ اور جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ اس کا جو بیک سائڈ ہے، اگبی حصہ ہے، وہ تو آلریڈی زمین بوس ہو چکا ہے۔ جو فرنٹ کا حصہ ہے وہ بھی کسی بھی وقت ایک لاپرواہی کی وجہ سے گر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بڑا محتاط انداز میں رہتے ہوئے یہ ریسکیو آپریشن آہستہ آہستہ کرنا پڑ رہا ہے۔ جہاں پر 1 دن میں کام ہوتا تھا وہاں 3 دن جو ہے وہ لگ رہے ہیں۔ جو ہیوی مشینری سے جو ملبہ ہٹانا تھا اب وہ آہستہ آہستہ کر کے ملبہ ہٹایا جا رہا ہے، کیونکہ اگر ہیوی مشینری کا استعمال زیادہ کیا گیا تو وہ جو چھت جس میں کریکس پڑے ہوئے ہیں، وہ جو دیوار جس میں کریکس پڑے ہوئے ہیں، وہ ریسکیو اہلکاروں کے اوپر بھی گر سکتی ہے۔ اس لیے حفاظتی اقدامات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی ریسکیو آپریشن سر انجام دیا جا رہا ہے۔ یعنی کہ حفاظتی اقدامات کو بروئے کار لایا جا رہا ہے اور ریسکیو اینڈ سرچ آپریشن تاحال جاری ہے۔ زمزم، آپ کا بے حد شکریہ۔